9 बजे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं ज़िल्लुमा। और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेज LOC पर शहरी आबादी को जानबूझकर निशाना बना रही है। पाक फौज अपने शहरियों की हिफाजत को हर सूरत यकीनी बनाएगी। पाक फौज के सिपाह जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी का दौरा किया। आर्मी चीफ को लाइन ऑफ कंट्रोल की मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। सरबराह पाक फौज को फॉर्मेशंस की तैयारियों से भी आगाह किया गया। आर्मी चीफ ने भारतीय अफवाज का निशाना बनने वाले कश्मीरी अवाम के जज्बे को सराहा। कहते हैं कि LOC पर शहरी आबादी को निशाना बनाना भारतीय फौज की मुखलाहट का सबूत है। पाक फौज अपने शहरियों की हिफाजत को हर सूरत यकीनी बनाएगी। आर्मी चीफ को रावलपिंडी छावनी के तरक्याती कामों से आगाह किया गया। आर्मी चीफ ने तरक्याती कामों पर पेशरफ्त और सिविल इंतजामिया की कारकर्दगी को भी सराहा। तो दूसरी जानिब वजीर आज़म इमरान खान से बोस्निया के सदर शफीक जाफरोविच ने मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफा ताउन बढ़ाने का फैसला किया गया। वजीर आज़म ने मुलाकात के बाद बोस्निया के सदर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान बोस्निया से ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। दो तरफा ताउन बढ़ाने का फैसला किया है। इस मौके पर बोस्निया के सदर शफीक ने कहा कि दोनों मुल्कों ने मुश्किल घड़ी में एक दूसरे का साथ दिया। पाकिस्तान और बोस्निया के दरमियान मुख्तलिफ मुफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत हुए। और बात करेंगे अमेरिका के इलेक्शन की। कौन बनेगा सुपर पावर का सदर? अमेरिकी रियासतों में वोटों की गिनती का अमल सुस्त हो गया। दोनों उम्मीदवारों में कांटेदार मुकाबला। तेजी से आने वाले अमेरिकी इंतखाबात अचानक रुक गए। अवाम बेचैन है। जो बाइडेन 238 इलेक्टोरल वोट से आगे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप 213 वोट के साथ पीछे हैं। सदारती इंतखाब जीतने वाले उम्मीदवार को इलेक्टोरल कॉलेज के कुल 538 में से 270 या इससे ज्यादा वोट दरकार होते हैं। अमेरिकी कांग्रेस मैन डेमोक्रेटिक्स को बरतरी हासिल है। सेनेट में रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक्स बराबर। माहिरीन के मुताबिक इलेक्टोरल वोट्स के एतबार से अगरचा जो बाइडेन को बरतरी हासिल है, लेकिन अगर अवामी वोटों की बुनियाद पर देखा जाए तो जो बाइडेन और ट्रंप को हासिल होने वाले वोटों की तादाद में सिर्फ 1% का फर्क है। सरदस्त अमेरिकी सदारती इंतखाब में किसी भी उम्मीदवार की फैसला कुन फतह का इन्हिसार स्विंग स्टेटस पर है, जबकि इनमें से बेशतर के हतमी नताइज अभी तक मौसूल नहीं हुए। हतमी नताइज अभी तक मौसूल नहीं हुए, ताहम एग्जिट पोल से पता चलता है कि 168 इलेक्टोरल वोट्स वाली इन अमरीकी रियासतों में ट्रंप को बरतरी हासिल है, जो अगले चंद घंटों के दौरान डोनाल्ड ट्रंप की फतह में भी तब्दील हो सकती है। डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती इलेक्शन को मुतनाज़े करार दे दिया। कहते हैं अचानक नताइज रोकना अमरीकी आवाम से इफराड है। इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। जहां नताइज आना बाकी है वहां हम जीत चुके थे। हम कामयाबी का जश्न मनाने की तैयारियां कर रहे हैं। वोट देने पर अमरीकी आवाम का मशकूर हूँ। हम ऐसी रियासतों में भी जी चुके हैं जहां हमें जरूरत नहीं थी। ओहायो से मुझे मोहब्बत है और वहां भी कामयाबी हासिल की। मजीद आपको बताएं कि डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन कहते हैं वो या ट्रंप फैसला नहीं कर सकते कौन जीता। आखिरी वोट की गिनती तक जीत का फैसला नहीं होगा। इंतखाबी नताइज से मुतमिन हूं, यकीनन हम कामयाब होंगे। मेरे हक में राय के इस्तेमाल पर सबका मशकूर हूं। जी हाँ, उन्होंने कहा कि मेरे हक में राय के इस्तेमाल पर सबका मशकूर हूँ। उम्मीदवार डेमोक्रेटिक जो बाइडेन कहते हैं कि वो या ट्रंप फैसला नहीं कर सकते कौन जीता। आखिरी वोट की गिनती तक जीत का फैसला नहीं होगा। इंतखाबी नताइज से मुतमईन हूँ, यकीनन हम कामयाब होंगे। मेरे हक में राय के इस्तेमाल पर सबका मशकूर हूँ। अमरीकी सदारती इलेक्शन मुकम्मल नताइज के ऐलान से कबल ही ट्रंप के मुखालिफ व्हाइट हाउस के बाहर जमा। बड़ी तादाद में मुजाहिरीन ने व्हाइट हाउस के बाहर डेरे डाल लिए। पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद। डोनाल्ड ट्रंप जीत गए तो हंगामों का खदशा है। जी हां, डोनाल्ड ट्रंप जीत गए तो
हंगामों का खदशा है। अमरीकी सदारती इलेक्शन मुकम्मल नताइज के ऐलान से कबल ही ट्रंप के मुखालिफ व्हाइट हाउस के बाहर जमा बड़ी तादाद में मुजाहिरीन ने व्हाइट हाउस के बाहर डेरे डाल लिए। पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद। डोनाल्ड ट्रंप जीत गए तो हंगामों का खदशा है। आपको बताएं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रियासत ओहायो से कामयाबी हासिल कर ली, जो अमरीकी सदर की बड़ी कामयाबी तस्वुर की जा रही है। 1960 के बाद से कोई सदारती उम्मीदवार ओहायो में कामयाबी हासिल किए बगैर सदारती इंतखाब नहीं जीता। जी हां, आपको अपडेट करें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रियासत ओहायो से कामयाबी हासिल कर ली है, जो अमरीकी सदर की बड़ी कामयाबी तस्वुर की जा रही है। 1960 के बाद से कोई सदारती उम्मीदवार ओहायो में कामयाबी हासिल किए बगैर सदारती इंतखाब नहीं जीता। अब आपको बताएं कि अमरीकी मुसलमान 2 खवातीन फिर कांग्रेस की रुकन बन गईं। सदर ट्रंप इल्हान उमर और राशिदा तलीब को तनकीद का निशाना बनाते रहे। इल्हान उमर सोमालवी निजाद अमरीकी हैं, जबकि राशिदा तलीब के वालिदैन का ताल्लुक फलस्तीन से था। दोनों मुस्लिम खातीन पहले भी कांग्रेस की मेंबर थीं। आपको मुसलमान रियासत के बारे में बता रहे हैं। अमरीकी मुसलमान 2 खातीन फिर कांग्रेस की रुकन बन गई हैं। सदर ट्रंप इल्हान उमर और राशिदा तलीब को तनकीद का निशाना बनाते रहे। इल्हान उमर सोलालमी नशाद अमरीकी हैं, जबकि राशिदा तलीब के वालिदैन का ताल्लुक फलस्तीन से था। दोनों मुस्लिम खातीन पहले भी कांग्रेस की मेंबर थीं। अमरीकी इंतखाबात के दौरान रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के डांस स्टेप्स सोशल मीडिया पर बेहद मकबूल हुए। ट्रंप अमेरिका की किसी भी रियासत में इलेक्शन मुहिम पर गए, वहां उन्होंने अपने मखसूस अंदाज में डांस किया, जिसे इनके हमायती ने बेहद पसंद किया। ट्रंप को अमेरिकी सफेद पाम नौजवानों की अक्सरियत पसंद करती है। बुलेटिन में मजीद आगे बढ़े और आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीदी निश्तर कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जमहूरी एहतजाज का हर रास्ता बंद कर दिया। आजकल पाकिस्तान तारीखी महंगाई का मुकाबला कर रही है, तारीखी गुर्बत का मुकाबला कर रही है, तारीखी बेरोजगारी का मुकाबला कर रही है। और आप सब जानते हो कि पाकिस्तान भर में एक ही जमात है जो महंगाई का मुकाबला कर सकती है, जो गुर्बत का मुकाबला कर सकती है, जो बेरोजगारी का मुकाबला कर सकती है, और वो सिर्फ और सिर्फ आपकी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। रोजगार हो तो पीपल्स पार्टी ने दिलवाए। पिछले दौर में सदर जरदारी के दौर में सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए 25,000 जॉब्स दिलवाए गए थे। सदर जरदारी के दौर में हमने महंगाई का मुकाबला किया, ना सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की सूरत में, मगर तनख्वाह में इजाफा करके हमारा मुलाजिमीन की तनख्वाह 150% का इजाफा हुआ। जो फौज की तनख्वाह है, हमारा सिपाहियों की तनख्वाह है, जो आपका सरहदों का दिफा करते हैं, उसका 175% इजाफा हुआ। हमारा बुजुर्गों के पेंशन में 100% इजाफा हुआ। लेकिन फिर हमने देखा है कि इतने सालों में 7 साल हो गए हैं, ना तनख्वाह में इजाफा हुआ है, ना हमारा पेंशन में इजाफा हुआ है, और हम सब तारीखी महंगाई का मुकाबला कर रहे हैं। बुलेटिन में बात करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान में शफाफ इलेक्शन होंगे। धांधली का शोर मचाने वाले बताएं कहां धांधली हो रही है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में बिला वजह धांधली का शोर मचाया जा रहा है। इस्लामाबाद में हूँ, बताएं कहां धांधली हो रही है। गिलगित बल्तिस्तान में शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी जमातों की जानिब से इलेक्शन SOPs की खिलाफ वर्जी की जा रही है और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी इलेक्शन कवानीन की खिलाफ वर्जी कर चुके हैं। इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी समेत दीगर सियासी जमातों को अब तक 95 नोटिस जारी किए जा चुके हैं, जबकि SOPs को देखकर कोविड ऑफ कंडक्ट बनाया दिया गया और गिलगित बल्तिस्तान का माहौल अब तक पुरअमन है। कहीं कोई मसला है तो बताया जाए।
वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार बगैर प्रोटोकॉल हंगामी दौरे पर दीपालपुर पहुंच गए। वजीर आला ने सहूलत बाजार में आटा और चीनी की सूरत हाल का जायजा लिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार पुलिस वैन में बैठकर दीपालपुर सहूलत बाजार पहुंच गए। वजीर आला ने सहूलत बाजार में आवाम को 1 किलो की बजाय 2 किलो चीनी देने की हिदायत कर दी। उस्मान बुज़दार कहते हैं सहूलत बाजार में 20 किलो आटे का थैला 845 रुपए में फराहम कर रहे हैं। सहूलत बाजारों में चीनी 81 रुपए फी किलो फराहम की जा रही है। सारिफीन ने सहूलत बाजार की अशिया का मयार और निर्ख तसल्ली बख्श करार दे दी है। उधर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल करवाने का फैसला। वजीर आला KP महमूद खान कहते हैं इंसदाद कोरोना के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएं। पेशावर में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत इंसदाद कोरोना के हवाले से खुसूसी इजलास हुआ। इजलास में सूबे में कोरोना केसेस की सूरत हाल पर गौर किया गया। कोरोना वायरस पर कमी पाने के लिए पख्तूनख्वा हुकूमत ने SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाने का फैसला कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा में पार्क 6 बजे बंद कर दिए जाएंगे। पार्क्स और दीगर मकामात पर आने वाले फेस मास्क पहनने के पाबंद होंगे। शादी हॉल, मार्केट्स और रेस्टोरेंट रात 10 बजे बंद कर दिए जाएंगे। जबकि वजीर आला महमूद खान ने महकमे सेहत को तमाम अजला में हॉट स्पॉट्स की निशानदही का हुक्म दे दिया। हॉट स्पॉट्स एरियाज में स्मार्ट लॉकडाउन लगाने के अहकामात भी जारी कर दिए। वजीर आला ने कहा कोरोना सूरत हाल की मुसलसल मॉनिटरिंग कर रहे हैं। इंसदाद कोरोना के लिए तमाम मसाइल बरोए कार भी लाए जाएंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मुआविन खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अवान कहती हैं उनकी तैनाती से अपोजिशन पर ज़लज़ला तारी है। अपोजिशन के जख्मों पर नमक छिड़कने नहीं मरहम रखने आई हूँ। जाती उम्रा का बयानिया कौमी इदारों को बदनाम करने की कोशिश है। इस सिलसिले को अब बंद होना चाहिए। तहरीक इंसाफ की हुकूमत रियासती इदारों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगी। वज़रा, सियासी जमातें, हुकूमतें, हम उनके लिए सोचें और उनके हकूक़ के लिए लड़ें, ना कि अपने ज़ाती मफाद के लिए लड़ें। तो मैं अपनी अपोजिशन को बरनाल ऑफर करते हुए उनके ज़ख्मों पे मिर्चें छिड़कने नहीं आई। ज़ख्म जो है, जो उनको मेरे आने से लगे हैं, उस पे मरहम रखने आई हूँ और उनको ये कहने आई हूँ कि हमने मिल के काम करना है। आप इस मुल्क से हैं, इस सूबे से हैं और पाकिस्तान के अवाम की आपसे भी तवक्कुआत हैं, हमारे से भी तवक्कुआत हैं और हमें मिल के इस वक्त जिन मुश्किलात से ये मुल्क गुजर रहा है, हमारे अंदरूनी और बैरूनी जो पाकिस्तान के दुश्मन और मुखालफीन हैं, हमने उनके एजेंडे को नाकाम करना है। हमारी पंजा आज़माई चलती रहेगी, लेकिन इस वक्त इंटरनेशनल फ्रंट पे, रीजनल फ्रंट पे जो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं, उनकी आप आलाकार ना बने। और जाती उम्रा का जो बयानिया है, जो हिंदुस्तान के अंदर जाती उम्रा हो या पाकिस्तान के अंदर जाती उम्रा हो, वो बयानिया जो है इस वक्त पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए, पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों को बेतुकीर करने के लिए, इंसाफ और इंसाफ पे अमल दरामद करने वाले जितने भी इंस्टीट्यूशन है नेशनल, उनको कंट्रावर्शियल बनाने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, पाकिस्तान का हर मुहिब्बे वतन, पाकिस्तान के साथ शनाख्त का रिश्ता रखने वाला हर पाकिस्तानी सिपाही जो है, हम 22 करोड़ अवाम जो हैं वो इस मुल्क के सिपाही हैं, वो आप भी हैं, मैं भी हूँ, हम सब हैं। तो हमने मिल के सीसा पिलाई दीवार। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि तर्जुमान मुस्लिम लीग नून उज़्मा बुखारी का मुआवने खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक आवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहती हैं फिरदौस आशिक आवान की बतौर मुआवने खुसूसी इत्तलात आयुनाती पर तहरीक इंसाफ के लोगों को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं।
لیگی رہنما عظما بخاری کہتی ہیں مسلم لیگ نون نے اپنے دور حکومت میں کسانوں کو زرعی آلات، ادویات اور کھادوں پر خصوصی سبسڈی دی۔ موجودہ حکومت نے 5 سال سیاسی دکان چمکانے اور فوٹو سیشن میں گزار دیے۔ مسلم لیگ نون کے دور میں کسانوں سمیت ہر طبقہ خوشحال تھا۔ موجودہ حکومت نے سب کچھ تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ آج ملک کا ہر طبقہ بدحالی اور مشکلات کا شکار ہے۔ موجودہ حکومت کی ہر شعبے میں ناکامی اور نااہلی عیاں ہو چکی ہے۔ ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ خبر سب سے پہلے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو اپڈیٹ کریں۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کہتے ہیں نیب بڑی مچھلیوں اور طاقتور شخصیات کو قانون کے کٹہرے میں لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نیب ملک سے بدعنوانی کے خاتمے کو اپنا فریضہ سمجھتا ہے۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال سے صدر گوادر چیمبر آف کامرس بلوچستان میر نوید بلوچ نے نیب ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں ملاقات کی۔ چیئرمین نے گفتگو میں کہا کہ 80 کی دہائی میں موٹر سائیکل رکھنے والے آج بیرون ملک پلازوں کے مالک بن گئے۔ نیب تحقیقات کر رہا ہے کہ انہوں نے یہ رقم کہاں سے حاصل کی۔ نیب بڑی مچھلیوں اور طاقتور شخصیات کو قانون کے کٹہرے میں لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ قومی احتساب بیورو ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کر رہا ہے جو حکومت میں رہے۔ کوئی ماضی میں ان سے کوئی کچھ نہیں پوچھ سکتا تھا، جبکہ چیئرمین نیب نے کہا قومی احتساب بیورو کے افسران ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ ملک کی دولت لوٹنے والوں کو ہر صورت قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت صحت کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اسلام آباد کے صحت کے منصوبوں اور دیگر مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محکمہ صحت حکام نے بریفنگ میں کہا کہ پولی کلینک ایکسٹینشن کے حوالے سے منصوبہ جلد شروع کر دیا جائے گا۔ سیکٹر G13 میں 200 بیڈز پر مشتمل ہسپتال گولڑا میں بنیادی ہیلتھ یونٹ تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اسلام آباد کے صحت مراکز پر اپ گریڈیشن کے کام تیزی سے جاری ہیں۔ ہسپتالوں اور صحت مراکز میں سہولتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ لاہور ٹھوکر نیاز بیگ چوک پر کسان اتحاد کا احتجاج علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال، جبکہ مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ اور مذاکرات کے بعد احتجاج ختم ہو گیا۔ جی ہاں، مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال بھی کیا گیا۔ لاہور ٹھوکر نیاز بیگ چوک پر کسان اتحاد کا احتجاج سامنے آیا ہے۔ علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال، مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ، مذاکرات کے بعد احتجاج ختم کر دیا گیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لاہور ٹھوکر نیاز بیگ سے۔ کسانوں کا اتحاد اور پھر واٹر کینن کا استعمال، جس سے علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا استعمال کیا گیا۔ مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ، مذاکرات کے بعد احتجاج ختم کر دیا گیا۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کہتی ہیں محنت کا صلہ مانگنے پر کسانوں پر تشدد کرنا حکومت کا شرمناک اقدام ہے۔ محنت کشوں کی وجہ سے قوم کو خوراک مہیا ہوتی ہے۔ پاکستان کسان اتحاد کے احتجاج اور پولیس تشدد کے معاملے مریم نواز کی حکومت پر کڑی تنقید۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری پیغام میں مریم نواز نے کہا کہ میرے دیس کی مٹی میں زرخیزی کسان بھائیوں کی بدولت ہے۔ محنت کشوں کی وجہ سے قوم کو خوراک مہیا ہوتی ہے۔ محنت کا صلہ مانگنے پر کسانوں پر تشدد شرمناک حکومت اقدام ہے۔ کسانوں کی پیداوار ذخیرہ کر کے اپنی ATM کو نوازا گیا۔ ملک کی پیداوار کے لیے پسینہ بہانے والوں کا خون بہایا گیا۔ حکومت ایسے اونچے ہتھ کنڈوں سے حق کی آوازوں کو دبا نہیں سکتی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں وزیر اعظم کا صنعتوں کے لیے سستی بجلی کی فراہمی کا اعلان عوام کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور معاشی استحکام کی جانب ایک اور اہم قدم ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے مزید کہا کہ عوام کو ریلیف پہنچانا ہماری پہلی ترجیح ہے۔ چھوٹی درمیانی صنعتوں کو رعایتی نرخوں پر بجلی کی فراہمی سے کارخانے چلیں گے، غریب مزدوروں کے چولہے بھی جلیں گے۔ دوسری جانب معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں ملک کے لیے معاشی حوالے سے اچھی خبریں ہیں۔
بلو مبرگ نے وزیراعظم عمران خان کی بہتر معاشی پالیسی اور حکمت عملی کی تائید کی. متحدہ کرپٹ اپوزیشن نے معیشت کی خرابی کا جعلی بیانیہ اپنایا. ملک درست سمت پر چلتا دیکھ کر سیاسی مخالفین بوکھلائے ہوئے ہیں. اے ٹی سی لاہور میں نیب دفتر ہنگامہ آرائی کیس کی سماعت. نون لیگی رکن پنجاب اسمبلی بلال یاسین کی عبوری ضمانت میں 7 نومبر تک توسیع. عدالت کا بلال یاسین کو شامل تفتیش ہونے کا حکم. اے ٹی سی لاہور میں نیب دفتر ہنگامہ آرائی کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے نون لیگی رکن پنجاب اسمبلی بلال یاسین کی عبوری ضمانت میں 7 نومبر تک توسیع کر دی. عدالت نے بلال یاسین کو شامل تفتیش ہونے کا حکم بھی جاری کر دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ وفاق کے وزیر فیصل وابڈا کی نااہلی کی درخواست پر سماعت. عدالت نے فیصل وابڈا کی کیس کی کارروائی فوری روکنے کی استدعا مسترد کر دی. فیصل وابڈا کی عدالتی کارروائی روکنے کی درخواست پر فری کین کو نوٹسز جاری. اسٹے نہیں دوں گا، الیکشن کمیشن کا ریکارڈ دے کر فیصلہ دیں گے. جسٹس عامر فاروق وفاقی وزیر فیصل وابڈا کے جواب جمع نہ کرانے پر عدالت کا اظہار برہمی. بلیٹن میں بات کریں گے. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا ہے کہ حالات ایسے نہیں کہ تعلیمی اداروں کو بند کیا جائے. تعلیمی ادارے چلتے رہیں گے، معیشت کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے. بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں کورونا کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ دیگر ممالک کے مقابلے میں پاکستان کی کارکردگی کی مثال دی جاتی ہے. ابھی تک ایسے حالات نہیں ہیں کہ ایجوکیشنل تعلیمی ادارے جو ہیں ان کو بند کیا جائے، اور ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس طرح ہم نے پہلے بیماری کا مقابلہ کیا ہے اور اس میں سے کامیابی اس لحاظ سے ہوئی کہ باقی ملکوں کے مقابلے میں ویسے تو ایک بھی موت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، لیکن باقی ملکوں کے مقابلے میں پاکستان کی پرفارمنس کا مثال دی جاتی. صحت ہماری اولین ترجیح ہے، لیکن جب تک صحت کے حساب سے ممکن ہو تعلیمی ادارے جو ہیں وہ چلتے رہیں. وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں کل نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کا بھی اجلاس ہوا تھا، جس میں باقی چیزوں کے علاوہ تعلیمی اداروں کی جو ٹیسٹنگ ہے اس کا بھی جائزہ لیا گیا، اور ابھی تک ایسی کوئی انڈیکیشن نہیں ہے کہ ہمیں تعلیمی ادارے. قاتل وائرس کے وار تھم نہ سکی. پاکستان میں کورونا سے مزید 18 مریضوں کا انتقال. اموات 6,867 ہو گئی. مزید 1,313 افراد میں وائرس کی تشخیص. 3,16,060 مریض صحت یاب جبکہ 13,965 زیر علاج ہیں. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,313 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. پنجاب میں 1,05,197، سندھ میں 1,47,295، خیبر پختونخوا میں 39,889، بلوچستان میں 16,000، گلگت بلتستان میں 4,306، اسلام آباد میں 20,471 جبکہ آزاد کشمیر میں 4,415 کیسز رپورٹ ہوئے. ملک بھر میں اب تک 45,41,392 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 26,565 نئے ٹیسٹ کیے گئے. اب تک 3,16,060 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں جبکہ 747 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. مزید کورونا کے بارے میں ہی بات کریں گے کہ دنیا بھر میں کورونا سے 12,20,000 ہلاکتیں ہو چکی ہیں. 4,78,00,000 مریض. امریکہ میں 2,38,000، برازیل میں 1,60,548، بھارت میں 1,23,000، میکسیکو میں 92,593، روس میں 29,000 اور سعودی عرب میں 5,456 اموات. امریکہ کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے ممالک میں پہلے نمبر پر ہے، جہاں اموات کی تعداد 2,38,000 سے زائد ہے، جبکہ بھارت کورونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں پر اموات کی تعداد 1,23,650 اور 83,12,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے. اموات کی مجموعی تعداد 1,60,548 سے زائد افراد متاثر ہیں. روس میں 16,73,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے اور اموات کی مجموعی تعداد 28,828 تک پہنچ چکی ہے. IMF نے پاکستان سے توانائی کے شعبے کے گردشی قرض میں 1,000 ارب روپے کی کمی کا مطالبہ کر دیا.
جی ہاں، IMF نے گردشی قرضوں میں کمی لانے کا مطالبہ عالمی بینک کے ذریعے کیا ہے۔ IMF کا کہنا ہے گردشی قرضے سے متعلق معاملات پر عالمی بینک ہی پاکستانی حکام سے مذاکرات کر رہا ہے۔ IMF نے مطالبہ کیا ہے کہ گردشی قرض میں کمی لانے کے لیے اس کی ادائیگی کے لیے بجلی کے نرخوں میں مزید اضافہ کیا جائے یا دوسرے آپشن کے تحت حکومت پاکستان گردشی قرضوں کی مد میں 1000 ارب روپے اپنے وسائل سے ادا کریں۔ ذرائع نے بتایا کہ IMF کا موقف ہے کہ اس ادائیگی سے قبل IMF کے ساتھ پروگرام شروع ہونے کا امکان نہیں۔ پاکستان کے توانائی کے شعبے کے گردشی قرض کا حجم اس وقت 2266 ارب روپے ہے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے مختلف برانڈڈ کے گھی اور خوردنی تیل 5 سے 38 روپے کلو تک مہنگے کر دیے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مختلف برانڈ کے درجہ اول دوم اور سونگ کا گھی 5 روپے سے 38 روپے فی کلو مہنگا کر دیا ہے۔ کوکنگ آئل، کینولا آئل اور سن فلاور آئل بھی 3 سے 37 روپے لیٹر مزید مہنگے ہو گئے۔ اضافے کے بعد یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی کی فی کلو قیمت 253 روپے جبکہ آئل کی قیمت 255 روپے لیٹر تک پہنچ چکی ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر بہبود آبادی پنجاب کرنل ریٹائرڈ محمد ہاشم ڈوگر کا شاہکوٹ ننکانہ میں قائم سہولت بازاروں کا دورہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر نے سہولت بازاروں میں دستیاب خورد و نوش اور سمیت دیگر اشیاء کے معیار کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر نے ضلع انتظامیہ کی جانب سے سہولت بازاروں میں کیے گئے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ بعد ازاں صوبائی وزیر آبادی محمد ہاشم ڈوگر نے شاہکوٹ کے پولیس اسٹیشن اور THQ اسپتال کا دورہ بھی کیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر نے کہا عوام الناس کو پولیس اسٹیشنوں اور سرکاری اسپتالوں میں بہترین سہولیات کی فراہمی موجودہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اور اب ٹوڈے انٹرنیشنل۔ چین کی دوا ساز کمپنی سینوفارم کی آزمائشی طور پر تیار کردہ کرونا ویکسین کا ٹیکہ امارتی نائب صدر اور وزیر اعظم محمد بن راشد المکتوم کو لگا دیا گیا۔ چین کی تیار کردہ سینوفارم کی کرونا ویکسین کا ٹیکہ متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم محمد بن راشد المکتوم کو بھی لگایا گیا۔ اس سے قبل آزمائشی طور پر وزیر خارجہ شیخ عبداللہ زید النہیان اور وزیر امور برائے کابینہ محمد عبداللہ سمیت 50 سے زائد طبی عملے کو لگایا جا چکا ہے۔ چین کی تیار کردہ ویکسین کی دنیا بھر میں ٹرائل آخری مراحل میں ہے اور ویکسین کو تاحال محفوظ اور مؤثر پایا گیا ہے۔ چینی فوج کو بھی یہ ویکسین لگائی گئی تھی جبکہ متحدہ عرب امارات نے چینی کمپنی سینوفارما سے معاہدے کے تحت ویکسین خریدی ہے۔ ایران کے روحانی پیشوا آیت اللہ خامنہ ای کہتی ہیں کہ امریکی صدارتی انتخاب میں ٹرمپ جیتے یا جو بائیڈن کی فتح ہو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ موجودہ دباؤ سے بڑھ کر مزید دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا۔ ایران کے روحانی پیشوا آیت اللہ خامنہ ای نے ٹیلی ویژن پر قوم سے خطاب کرتے ہوئے صدر ٹرمپ کی جانب سے الیکشن میں ایران کی مداخلت کے الزام کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ صدر ٹرمپ کا دعویٰ بے بنیاد ہے اور جھوٹ پر مبنی ہے۔ کہا جا رہا ہے صدارتی انتخاب میں ریکارڈ دھاندلی ہو رہی ہے اور یہ وہ کہہ رہا ہے جس کی صدارت میں الیکشن ہو رہے ہیں، یعنی صدر ٹرمپ۔ یہ بات دلچسپ بات ہے، صدر ٹرمپ دھاندلی کا الزام ریاستوں کے گورنرز پر اور جو بائیڈن ٹرمپ کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں۔ اور اب خبریں کھیل کے میدانوں سے۔ سابق آسٹریلوی آل راؤنڈر اور پاکستان سپر لیگ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کے سابق نائب کپتان شین واٹسن نے تمام طرز کی کرکٹ کو خیر باد کہہ دیا۔ واٹسن نے ٹویٹ کے ذریعے اپنے مداحوں سے آگاہ کیا۔ آسٹریلیا کے آل راؤنڈر سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں 29 سالہ شین واٹسن نے کہا، یہ اختتامی باب تو بہت مشکل ہے لیکن میں کوشش کر رہا ہوں۔ میں ہمیشہ کے لیے شکر گزار ہوں کہ اس حیرت انگیز خواب کا اور جتنا
سراسک اتنا ہی کم ہے. اگلا دلچسپ مرحلہ شروع ہو رہا ہے. شین واٹسن نے 2016 میں انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی تھی، جس کے بعد وہ دنیا بھر میں ہونے والے T20 لیگز کھیلتے رہے. شین واٹسن PSL کے سٹار کھلاڑیوں میں سے ایک تھے جن کی بدولت گزشتہ سیزن میں کوئٹہ گلیڈیٹرز چیمپئن بنی تھی. فکسنگ اسکینڈل میں بلے باز عمر اکمل اور PCB کے مابین عالمی عدالت کھیل ثالثی کا کردار ادا کرے گی. فکسنگ اسکینڈل کیس کی سماعت ویڈیو لنک کے ذریعے 1 دسمبر کو ہوگی. عمر اکمل فکسنگ اسکینڈل کیس عالمی ثالثی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر ہو گیا. کھیلوں کی عالمی عدالت میں فکسنگ اسکینڈل کیس کی سماعت ویڈیو لنک پر 1 دسمبر کو ہوگی. آزاد ثالثی عدالت دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد اپنا فیصلہ سنائے گا. کیس کا حتمی فیصلہ آنے کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. اور اب علاقائی خبریں. علاقائی خبروں میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ڈیرہ غازی خان پولیس نے منشیات سمگلروں کے خلاف اہم کامیابی حاصل کی ہے اور منشیات سمگلنگ کی کوششیں ناکام بنا دیں. ڈویژنل بیورو چیف TV ٹوڈے سجاد احمد خان اور DPO ڈیرہ غازی خان عمر سعید ملک کے ساتھ موجود ہیں. ان سے تفصیلات جانتے ہیں. جی سجاد، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، میں ڈیرہ غازی خان DPO عمر سعید ملک صاحب کے ساتھ موجود ہوں. کہیں پہ بھی سٹاپ نہیں آ رہا تھا. بہت بڑی ایک کارروائی کی گئی منشیات کے حوالے سے. اسی حوالے سے آج ان سے گفتگو کرتے ہیں. ان سے یہ بھی جانتے ہیں کہ جو اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے انہوں نے پلان ترتیب دیا ہے، داخلی خارجی جو ضلع کے پوائنٹ ہیں ان پہ انہوں نے کیا حکمت عملی استعمال کیا ہے، جو شہر کے داخلی اور خارجی راستے ہیں اور گشت کو مؤثر بنانے کے لیے انہوں نے کیا اقدامات کیے ہیں، اسی حوالے سے ان سے جانتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں. جی السلام علیکم سر. جی والد صاحب بہت شکریہ. جس طرح کہ آپ کو بتایا کہ ڈیرہ غازی خان جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان صاحب کا ڈسٹرکٹ ہے اور ان کی بڑی اس بات پہ ترجیحات ہیں کہ صوبے کو خصوصاً ضلع کو منشیات سے پاک کیا جائے. آج ہم نے تونسا تحصیل میں ایک گاڑی کو انٹرسیپٹ کیا. ہمارے پاس ایک انفارمیشن تھی، اس گاڑی سے 100 کلو کے قریب جو ہے وہ چرس برآمد ہوئی. وہ پورا نیٹ ورک ہے، اس میں مین جو ملزم ہے وہ پکڑا گیا، باقی نیٹ ورک کو ہم بریک کریں. دوسری چیز آپ نے اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے کی. آج بھی ہماری پریس کانفرنس ہوئی، اس سے 4-5 دن پہلے بھی کچھ موٹر سائیکل برآمد ہوئے. 2 ڈکیتی ود مرڈر جو کہ پینڈنگ تھے وہ ہم نے ٹریس کر لیے ہیں. وہ بھی ملزم جو ہیں وہ بھی سلاخوں کے پیچھے ہیں. اس کے علاوہ بھی جو اسٹریٹ کرائم پہ ہم فوکس ہیں، پیٹرولنگ کا نظام بہتر کریں اور ڈیٹیکشن کو بھی امپروو کریں. جی سر تھوڑا سا ہمیں یہ بھی بتائیے گا، جو یہاں پر عوام خوف و ہراس کا شکار ہے، گشت کو مؤثر بنانے کے لیے، اس کو بہتر بنانے کے لیے اور پولیس کا جو کرمنل لوگ ہیں ان کا خوف ہٹانے کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ جی جس طرح میں نے آپ کو گزارش کی کہ ہمارے جو رابری وتھ مرڈر تھے وہ ہمارے بڑے دونوں کیسز اہم تھے، وہ دونوں ٹریس ہوئے اور گشت کا نظام ہم اس کو بہتر بنا رہے ہیں. ڈالفنس کے ساتھ بھی میں نے میٹنگ کی ہے، ان کو بھی میں نے باور بتایا کہ آپ گشت برائے گشت نہ کریں بلکہ فوکس کریں اس چیز پہ کہ اس سے کرائم ٹریس ہو اور ڈیٹیکشن کا بھی بہتر بنائیں. جی اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے DPO عمر سعید ملک صاحب اپنی حد و وصال کوشش کر رہے ہیں. بہت شکریہ تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے. تو دوسری جانب فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف قصور میں جماعت اہل سنت، انجمن طلبہ اسلام، تاجران، سول سوسائٹی اور آل پاکستان پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی. ریلی میں علماء، وکلاء، طلبہ اور سول سوسائٹی اور تاجر برادری سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ریلی بلدیہ چوک سے شروع ہو کر ریلوے اسٹیشن قصور پہنچی. ریلی کے شرکاء نے فرانس کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور حکومت سے فرانس کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ کیا. مظاہرین نے فرانس حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی. ریلی کے شرکاء نے فرانسیسی صدر کا پتلا نظر آتش کیا. ریلی سے میاں شبیر احمد ہاشمی اور پیر مفتی حسن علی قادری نے خطاب کیا. ادھر گجرانوالہ میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے سموگ SOPs کے خلاف ورزی کرنے والے
19 फैक्ट्रियां सील कर दी गईं, जबकि 21 के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट सुहेल अशरफ की हिदायत पर स्मोक खारिज करने वाले यूनिट्स के खिलाफ कार्रवाइयों में इंडस्ट्रियल स्टेट 2 और गार्डन टाउन के करीब जिला इंतजामिया टीम ने यूरोधात इल्हाद बैनुल अक़वामी और फारूक स्टील समेत दीगर के खिलाफ कार्रवाई की। स्मोक SOPs के खिलाफ वर्जी पर 19 फैक्ट्रियों को सील जबकि 21 के खिलाफ FIR दर्ज की गई। DC गुजरांवाला ने कहा कि स्मोक की रोकथाम के लिए आलूदगी में इजाफे का सबब बनने वाले यूनिट्स के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। मजीद आगे बढ़े और अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां पर पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन। डकैती और चोरी शुदा 15 मोटरसाइकिलें, एक गाड़ी और ट्रैक्टर बरामद कर लिए। मनशियात फरोश और नाजायज असलहा रखने वाला मुलजिम भी गिरफ्तार कर लिया गया। DSP सिटी डेरा गाजी खान सादत अली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि थाना गदाई और थाना सदर पुलिस ने मोटरसाइकिल डकैती और चोरी में मुलव्वस मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है और मुलजमान से 15 अदद मोटरसाइकिल और नकब जनी और मसरूका माल की मद में नकद रकम 4,20,000 रुपए भी बरामद किए हैं, जबकि नाजायज असलहा और मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई अमल में लाते हुए मुख्तलिफ मुकदमात में मफरूर 29 इश्तिहारियों को भी गिरफ्तार कर लिया। गुजरांवाला के इलाके शहबाज कॉलोनी कंगनीवाला में सीवरेज का गंदा पानी गलियों में बहने लगा। इलाका जोहड़ बन गया, पीने का पानी भी नायाब हो। अहले इलाका ने मुतअद्दिद बार महकमा वासा को शिकायत की मगर कोई सुनवाई न हो सकी। पत्तोकी में पुलिस ने कानून शिकन अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन किया है। थाना फूल नगर पुलिस की कार्रवाई में मुनव्वरी गैंग के 4 अरकान गिरफ्तार कर लिए गए। पत्तोकी के इलाके फूल नगर समेत दीगर थानों मुलजिम 8 मुकदमात में मतलूब थे। मुलजिम मेन रोड और लिंक रोड पर गुजरने वाले राहगीरों को असले के जोर पर लूटते थे। मुलजिमों के कब्जे से नाजायज असलहा, मोबाइल फोन, हजारों रुपए नकदी और दीगर माल मसरूका बरामद कर लिया गया। खबर मुल्तान से है कि मुल्तान में स्मोक के खतरात कम करने के लिए जिला इंतजामिया की जानिब से धुआं छोड़ने वाली गाड़ी मालिकान के खिलाफ कार्रवाई की गई। धुआं छोड़ने वाली और गैर कानूनी LPG सिलेंडर इस्तेमाल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ मुल्तान जिला इंतजामिया ने शहर भर में भरपूर क्रैकडाउन किया। गुजरांवाला से ही आपको अपडेट करें। गुजरांवाला महकमा SNGPL गरीब मेहनत कश को गैस का 18,37,000 से ज्यादा का बिल भेज डाला। गुजरांवाला के नवाही इलाके मारी खुर्द में 3 मरले के घर में रहने वाले शहरी का कहना है कि वो रोजाना 500 रुपए कमाता है। इतना ज्यादा बिल किस तरह अदा कर सकता है। कई मरतबा रेवेन्यू ऑफिस के चक्कर लगाए लेकिन किसी किस्म की सुनवाई न हुई। उधर मटियारी जिला इंतजामिया की जानिब से ईद मिलाद के सिलसिले में रैली निकाली गई, जबकि अली बाबा पैलेस में महफिल मिलाद का भी इनाकाद किया गया। मुटियारी जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रैली शहर के मुख्तलिफ इलाकों से गुजरती हुई अली बाबा पैलेस तक इख्तिताम पजीर हुई, जबकि रैली में डिप्टी कमिश्नर मुटियारी, SSP मुटियारी, मखदूम हाउस के कोऑर्डिनेटर मुमताज अली शाह, तमाम मकातबे फिक्र के रहनुमाओं समेत सिविल सोसाइटी और तलबा ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कौमी अवामी तहरीक की जानिब से सिंध के जज़ायर पर मुमकिना कब्जे के खिलाफ रैली और एहतजाज किया गया। कौमी अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ लीजू की क़यादत में निकाली गई रैली में कारकुनान ने जैकबाबाद प्रेस क्लब के सामने धरना दिया और नारेबाजी की। इस मौके पर मरकजी रहनुमा अयाज लतीफ ने खिताब करते हुए कहा कि बेदारी मार्च पैगाम दे रहा है कि सिंध के वसाइल पर सिर्फ सिंध के लोगों का हक है और सिंध के लोग बेदार हैं। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे, खबर सबसे पहले।